अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप हजरात से गुजारिश की जाती है कि खुद भी कुरान करीम की तिलावत, तर्जमा मआ तफसीर समाअत कीजिए और अपने अजीज़ व अकारिब रिश्तेदार को भी शेयर कीजिए ताकि आप सदक़े जारिया के मुस्तहिक़ बन सकें। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अम लहुम सुल्लमुन यस्तमिऊन फीह फलियाति मुस्तमिउहुम बिसुल्तानिम मुबीन। तर्जमा कंजुल ईमान। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत मेहरबान रहम वाला। या उनके पास कोई जीना है जिसमें चढ़कर सुन लेते हैं तो उनका सुनने वाला कोई रोशन सनद लाए। तर्जमा कंजुल इरफान। या उनके पास कोई सीढ़ी है जिसमें चढ़कर वो सुन लेते हैं, अगर ऐसा है तो उनके इस तरह सुनने वाले को कोई रोशन दलील लानी चाहिए। अम लहुम सुल्लम, यानी उनके पास कोई सीढ़ी है। इरशाद फरमाया कि या इन मुशरिकीन के पास कोई सीढ़ी है और वो आसमान की तरफ लगी हुई है जिस पर चढ़कर वो फरिश्तों की बातें सुन लेते हैं और उन्हें मालूम हो जाता है कि कौन पहले हलाक होगा और किसकी फतह होगी। अगर उन्हें इस बात का दावा हो तो उनके इस तरह सुनने वाले को कोई रोशन दलील लानी चाहिए, जैसा कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सदाकत पर दलील पेश फरमाई है। अम लहुल बनातु वलकुमुल बनून। तर्जमा कंजुल ईमान। क्या उसको बेटियां और तुमको बेटे। तर्जमा कंजुल इरफान। क्या अल्लाह के लिए बेटियां और तुम्हारे लिए बेटे हैं। अम लहुल बनात, क्या अल्लाह के लिए बेटियां हों। इस आयत में कुफ़ार की हिमाकत और बेवकूफ़ी का बयान है कि वो अपने लिए तो बेटे पसंद करते हैं और अल्लाह ताला की तरफ बेटियों की निस्बत करते हैं, हालांकि बेटियों को वो खुद अपने लिए बुरा जानते हैं। जैसा कि एक और मकाम पर अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाता है, सूरह ज़ुखरुफ आयत नंबर 17, वइज़ा बुश्शिरा अहदुहुम बिमा दरब लिर्रहमानि मसलन ज़ल्ला वजहुहु मुस्वद्दन वहुवा कज़ीम। तर्जमा कंजुल इरफान। और जब उनमें किसी को उस चीज़ की खुशखबरी सुनाई जाए जिसके साथ उसने रहमान को मुत्तसिफ किया है तो दिन भर उसका मुंह काला रहता है और वो गम व गुस्से में भरा रहता है। अम तसअलुहुम अजरन फहुम मिन मग़रमिन मुथक़लून। तर्जमा कंजुल ईमान। या तुम उनसे कुछ उजरत मांगते हो तो वो चट्टी के बोझ में दबे हैं। तर्जमा कंजुल इरफान। या तुम उनसे कुछ उजरत मांगते हो कि जिससे वो ताबान के बोझ में दबे हुए हैं। अम तसअलुहुम अजरा, या तुम उनसे कुछ उजरत मांगते हो। कुफ़ार ने शरीयत के अहकाम को पसे पुश्त डाला और अपनी अक्ल के मुताबिक जो उन्हें अच्छा लगा उसकी पैरवी की, तो अल्लाह ताला ने उनसे इरशाद फरमाया कि तुम्हें किस चीज़ ने शरीयत के अहकाम पसे पुश्त डालने पर और इस रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पैरवी छोड़ देने पर उभारा। दावत हुई। क्या रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दीन की तालीम देने पर तुमसे कोई उजरत मांगी है कि इसकी वजह से तुम तावान के बोझ में दबे हुए हो और इस बोझ की वजह से इस्लाम कबूल नहीं करते? जब ये भी नहीं है तो फिर इस्लाम कबूल ना करने का तुम्हारे पास क्या उज़्र है। इससे मालूम हुआ कि दीन के अहकाम पर अमल ना करना
اور اپنی عقل کے مطابق جو اچھا لگے اسی کی پیروی کرنا کفار کا طریقہ ہے۔ اور انتہائی افسوس کے ساتھ یہ کہنا پڑتا ہے کہ فی زمانہ ہمارے معاشرے میں کچھ ایسے لوگ بھی پائے جاتے ہیں جو اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہیں، اپنے مسلمان ہونے کا اعلان کرتے اور خود کو مسلمان میں شمار کرتے ہیں، جبکہ ان کا حال یہ ہے کہ دین کے وہ احکام جو ان کی عقل کے ترازو پر پورے نہیں اترتے ان کا مذاق اڑاتے، انہیں انسانیت کے برخلاف بتاتے اور قرآن و حدیث کی غلط تفسیر و تشریح کر کے اپنی طرف سے احکام گھڑتے اور اسے دین اسلام کی تعلیم بتاتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ انہیں ہدایت اور عقل سلیم عطا فرمائے اور اپنی اس روش کو ترک کر کے اس طریقے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے جو اللہ تعالیٰ اور اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا ہے، آمین۔ ام عندهم الغیب فہم یکتبون، ترجمہ کنز الایمان، یا ان کے پاس غیب ہیں جس سے وہ حکم لگاتے ہیں۔ ترجمہ کنز العرفان، یا ان کے پاس غیب ہے کہ وہ اس کے ذریعے فیصلہ لکھتے ہیں۔ ام عندهم الغیب، یا ان کے پاس غیب ہے، یعنی شریعت کے احکام پس پشت ڈالنے والے مشرکین کے پاس کیا غیب کا علم ہے جس کی وجہ سے وہ یہ حکم لگاتے ہیں کہ مرنے کے بعد نہیں اٹھیں گے، اور اٹھے بھی تو انہیں عذاب نہیں دیا جائے گا۔ جب یہ بات بھی نہیں ہے تو وہ کیوں اسلام قبول نہیں کرتے؟ امام فخر الدین رازی رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں، اس آیت میں یہ اشارہ ہے کہ تاجدار رسالت صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس جو کچھ اسرار یعنی راز، احکام اور کثیر خبروں کا علم غیب ہے وہ وحی کے ذریعے انہیں حاصل ہوا ہے۔ ام یریدون کیدا فالذین کفروا هم المکیدون ام لهم الہ غیر اللہ سبحان اللہ عما یشرکون، یا کسی داؤں، ترجمہ کنز الایمان، یا کسی داؤں کے ارادے میں ہیں تو کافروں پر ہی داؤ پڑنا ہے، یا اللہ کے سوا ان کا کوئی اور خدا ہے، اللہ کو پاکی ان کے شرک سے۔ ترجمہ کنز العرفان، یا وہ کسی فریب کا ارادہ کر رہے ہیں تو کافر خود ہی اپنے فریب کا شکار ہونے والے ہیں، یا اللہ کے سوا ان کا کوئی اور خدا ہے، اللہ ان کے شرک سے پاک ہے۔ ام یریدون کیدا، یا وہ کسی فریب کا ارادہ کر رہے ہیں، یعنی اے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم یہ مشرکین زبانی طور پر ہی آپ کی مخالفت نہیں کرتے بلکہ وہ کسی فریب کا ارادہ کر رہے ہیں اور دار الندوہ میں جمع ہو کر اللہ تعالیٰ کے حبیب نبی ہادی برحق صلی اللہ علیہ وسلم کو نقصان پہنچانے اور قتل کرنے کے مشورے کر رہے ہیں، تو کافر خود ہی اپنے فریب کا شکار ہونے والے ہیں اور ان کی دھوکہ دہی اور فریب کا وبال انہی پر پڑے گا۔ چنانچہ ایسا ہی ہوا، اللہ تعالیٰ نے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو مشرکین کے فریب سے محفوظ رکھا اور بدر میں مشرکین کو ہلاک کر دیا۔ ام لہم الہ غیر اللہ، یا اللہ کے سوا ان کا کوئی اور خدا ہے، یعنی کہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ مشرکین کا کوئی اور خدا ہے جو انہیں روزی دیتا ہو اور انہیں اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچا سکتا ہو، حالانکہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ اور کوئی معبود ہی نہیں ہے اور اللہ تعالیٰ ان کے شرک سے پاک ہے۔